वीडियो को लाइक करके आगे शेयर ज़रूर कर देना। आज भी वो जबल मलाइका बद्र के मैदान में मौजूद हैं जहां फरिश्ते नाजिल हुए थे। अल्लाह ने कामयाबी अता की। फरिश्तों को अगर नाजिल होना है तो कब नाजिल होंगे फरिश्ते? जब हम अल्लाह के दीन पे अमल करेंगे, हम रुजू करेंगे, मस्जिदों को भर दो, फजर की नमाज में ईद का समा कर दो, चेहरों को दाढ़ियों से सजा लो। ये मत सोचो दाढ़ी रखेंगे तो कैसे लगेंगे, अरे कैसे लगेंगे, हबीब खुदा का नूर मिलेगा तो कैसे लगेंगे। अगर दाढ़ी काली हो तो बहुत खूबसूरत लगती है और सफेद हो जाए तो फिर हुजूर की हदीस है, अल्लाह सफेद दाढ़ी वालों की दुआ को रद्द करने में हया फरमाता है। काली हो तो खूबसूरत लगे, सफेद हो जाए तो कुदरत की रहमतें हया करे। सोचो तो सही क्या शान है दाढ़ी की, लेकिन मुसलमान सोचता है और शैतान के मकर में फंसे हुए। तौबा करो, पलटो। बिलखुसूस जवान किसी कौम का सरमाया होता है। जिस कौम का जवान संवर जाता है उस कौम की तारीख सुनहरी हरफों से लिखी जाती है। जिस कौम का जवान अय्याश और आवारा हो जाता है फिर उस कौम पर तबाही आती है। और ये जुमला याद रखना, कुछ याद रहे या ना याद रहे, आखिरी बात याद रखना, जिस कौम को कुरान और हदीस की नसीहतें नहीं सुधारती, जिस कौम को कुरान और हदीस की नसीहतें नहीं सुधारती, फिर उस कौम को सुधारने के लिए अल्लाह काफिरों की तलवार खड़ा कर देता है। इससे पहले कि काफिर और कुफ्र की तलवार तुम्हारी गर्दन पे आए, सुधर जाओ, नेक बनो। अगर नहीं पलटे अल्लाह की तरफ, आने वाले हालात आज से ज्यादा भयानक होंगे। कहीं पनाह नहीं मिलेगी, इसलिए कि जिससे कुदरत पनाह छीन लेती है उसको दुनिया की कोई ताकत पनाह नहीं देती। आओ, रो, रुजू करो, तौबा करो, गुनाहों से बाज आ जाओ, अपने अल्लाह की तरफ पलटो। इंशाअल्लाह जब अल्लाह की अमान मिल जाएगी तो दुनिया की सारी ताकतें तुम्हारे सामने सरनिगू हो जाएगी। और जाते जाते अपने बच्चों को पढ़ाओ, एजुकेशन दो, आला से आला एजुकेशन दो। 3 चीज़ों का ख्याल रखो, नेक बनो, दीनदार बनो, दूसरा मालदार बनो। पहले दीनदार बनो, दीनदारी के साथ मालदार बनो और मालदारी के साथ तालीम याफ्ता बनो। माशरे का कोई फर्द अनपढ़ जाहिल न रहने पाए, सबको पढ़ाओ, सबको पढ़ाओ। पढ़ाओगे तो आगे बढ़ाओगे। मौला अली फरमाते हैं, तुम्हारे माँ बाप ने तुमको जो तालीम दी, अपनी औलाद को उससे बढ़कर तालीम दो, क्योंकि तुम्हारी औलाद का दौर तुमसे ज्यादा तरक्की याफ्ता होगा। ये मौला अली ने आज से सदियों पहले फरमाया था। अपनी औलाद को पढ़ाओ, अपने शौक कम करो, अपने खर्चे कम करो। लोग आज मुसलमान कहते हैं मौलाना हम गरीब है, कैसे पढ़ाएं। मेरे अजीज, तू इंटरनेट पर जितना खर्चा करता है ना, उसमें तू एक बंदे की फीस आराम से भर सकता है स्कूल की। ये झूठ फसाद मत बको। क्या इंटरनेट चलाना जरूरी है? ये जो फजूल खर्चियां करते हो ना, अगर आप साल में 10 ड्रेस बनाते हो, 2 ड्रेस पर भी तो आप साल गुजार सकते हो। 8 ड्रेस का पैसा अपने बच्चों की तालीम में लगाओ। बच्चों के साथ जुल्म मत करो। उन्हें छोटी उम्र में नौकरी पर मत लगाओ, उन्हें छोटी उम्र में मजदूरी पे मत लगाओ, उनको आला से आला तालीम। मौलाना नौकरी नहीं मिलती, हम नौकरियों के लिए नहीं पढ़ाते, हम अपने नबी के फरमान पे अमल करने के लिए पढ़ाते हैं। बस इतना आला बना दो अपने बच्चों को कि हमारे बच्चे मुल्क पे बोझ न बने बल्कि मुल्क की जरूरत बन जाएं। हमारे बच्चे मुल्क पे बोझ न बने, मुल्क की जरूरत बने। और जब कोई बंदा जरूरत बनता है तो लोग खुद ही उसके पास आकर के उसके कदमों में सर रखते हैं। अब्दुल कलाम के नजरियात, अकायद, ये इससे सर्फ नजर करते हुए ये कहता हूं, बोलो फिरका परस्तों ने अब्दुल कलाम को सदर जमहूरिया बनाने पे मजबूर हुए या नहीं हुए? क्यों? उसके पास सलाहियत इतनी थी। हिंदुस्तान को एटमी ताकत अता करने वाला कौन है? वो वही कलमा पढ़ने वाला है जिसे दुनिया अब्दुल कलाम कहती है। हमारे मुल्क को एटमी ताकत दी उस मुसलमान ने दी। क्यों? वो मुल्क की जरूरत था। आप जानते, बात निकल आई तो कह रहा हूं, जिस दिन अब्दुल कलाम का इंतकाल हुआ था उस दिन किसी को फांसी भी तो दी गई थी। वही दिन थे, हफ्ता वही था,
لیکن کیا بات تھی کہ ایک کے لیے نفرت کی گالیاں تھی اور دوسرے کے لیے وقت کا وزیر اعظم اس کے جنازے پہ پھول ڈال رہا تھا. وجہ کیا تھی؟ اس لیے کہ عبدالکلام ملک پر بوجھ والی شخصیت نہیں بلکہ ملک کی ضرورت کا نام تھا. پتا چلا اگر آپ مسلمان رہ کر ملک کی ضرورت بنو گے تو آپ کو جیتے جی مرنے کے بعد بھی دنیا پھول چڑھانے پہ مجبور ہو جائے گی، لیکن تمہیں یہ کام کرنا ہوگا. اور عبدالکلام کی زندگی آپ کو اگر پتا ہوگی تو معلوم ہوگا کہ عبدالکلام ایک مچھیرے خاندان سے تعلق رکھتا تھا. مچھیرا جو مچھلیاں پکڑتے ہیں نا، میں اپنے جوانوں سے کہتا ہوں خدا کے لیے بچوں کو پڑھاؤ. مچھیرا تھا اس کا خاندان. جب اس کا ابتدائی رزلٹ آیا یا SSC کا رزلٹ آیا، اس کے گھر والوں نے کہہ دیا اب تجھے پڑھنا نہیں ہے، کام کرنا ہے. عبدالکلام کی بڑی بہن نے اپنے زیورات بیچ دیے اور اس کے دادا نے کہا بیٹا تجھے پڑھنا ہے. بہن نے زیورات بیچے، دادا نے کہا تجھے پڑھنا ہے. عبدالکلام اپنی خود نوشت میں لکھتے ہیں کہ میری بہن نے زیورات بیچے تھے، میرے دادا نے ہمت دی تھی، اور پھر جب میں نے پڑھائی کا آغاز کیا تو میں سڑک پہ کھڑے ہو کر اخبار بیچتا تھا اور اس کی آمدنی سے میں اپنی تعلیم کے اخراجات پورے کرتا تھا. سڑک پر اخبار بیچ کر جس نے تعلیم حاصل کی وہ ہمارے ملک کا قابل فخر صدر جمہوریہ بنا. یہ علم کی برکت ہے، اس لیے کہ اللہ کے رسول نے جو انقلاب پیدا کیا تھا وہ علم کے ذریعے سے، تعلیم کے ذریعے سے انقلاب پیدا کیا تھا. ہمیں بھی چاہیے ہم اپنے بچوں کو پڑھائیں. شوق کم کرو، فضول خرچیاں کم کرو، بچوں کو پڑھاؤ، اعلیٰ سے اعلیٰ ڈگریاں دلواؤ. انشاءاللہ آنے والا دور ہمارا دور ہوگا، بلکہ ہر دور میرے نبی کا دور ہے. اللہ کے رسول نے عرب کے بوریا نشینوں کو علم کے زیور سے آراستہ کر کے انہیں کیسر و کسرا کا تاجدار بنا دیا تھا. آؤ ہم بھی انقلاب پیدا کریں علم کے ذریعے سے. لیکن 3 چیزیں، دیندار بنیں گے، مالدار بنیں گے اور اہل علم بنیں گے اور اہل علم بنائیں گے. پھر دیکھنا انشاءاللہ وہ بہاروں کے دن آئیں گے کہ پھر اس پہ کبھی خزاں نہیں آئے گی. اللہ سے دعا ہے اللہ ہم سب کو عمل کی توفیق دے. گفتگو کے درمیان اگر کوئی غلطی ہو گئی ہو اللہ معاف کرے. استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ وما علینا الا البلاغ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. ویڈیو اگر اچھا لگا ہو تو لائک کر کے آگے شیئر ضرور کر دینا. اللہ حافظ.